कैसी दिल लगी है तू। कामयार क्या कर रहे हो कामयार? एक सेकंड स्लो डाउन कामयार, गाड़ी लगेगी यार, क्या कर रहे हो? क्या मिलता है ये सब कुछ करके? एक्सीडेंट हो सकता था, चोट लग सकती थी ना। चोट तो लग चुकी है पर जख्म नहीं भर रहा यार। अच्छा लगता है तुम्हें इस तरह डरता हुआ देख के। डर मुझे अपने लिए नहीं तुम्हारे लिए लगता है। पता नहीं क्यों अपनी जिंदगी इतनी तकलीफ में जी रहे हो। मेरी जिंदगी बर्बाद करके क्यों पूछ रही हो तुम? मिल गई है ना तुम्हें, वो शादी हो गई है तुम्हारी उससे। और अगर मैं वो ना करती जो मैंने किया है तो उससे क्या फर्क पड़ जाता? मिल तो गई ना। क्या फर्क पड़ता है मैं बताता हूँ क्या फर्क पड़ता है। उसको देखता हूँ ना वो नजरें याद आ जाती है मुझे। वो दिन याद आ जाता है जब उसने मुझे सबके सामने निकाला था। वो मेरे साथ रहती है मगर मैं उसको कुछ नहीं दे सकता। और वो इतनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग है मेरे दिल में उसके लिए आज कोई मोहब्बत नहीं बची। कुछ बर्बाद करने के बाद क्यों पूछ रही हो? देख के यार क्या हो गया है? हेलो, जहन्नम में हूँ मैं। नहीं मैं नहीं आ रही हूँ, मुझे नहीं पता कहाँ। कामयार को खुद कॉल कर दो यार। बाय। कौन था? तानिया थी, पार्टी में बुलाया था उसने, सोचा था तुम्हारे साथ जाऊंगी। मुझे कुछ शौक नहीं है तुम्हारे से अब बेइज्जत होने का। पर मुझे तो है। कामयार क्या कर रहे हो यार? स्लो डाउन, मैं तुम्हें बता रही हूँ। पागल हो गए हो तुम। उसमें आ रही थी तो रास्ते में टकरा गया और वो यही कह रहा था कि तुम पागल हो। मैं पागल हूँ? इसका पूरा खानदान पागल है। ये पूरा घर एक पागल खाना है। ये टाइम हो गया है, मैंने अभी तक खाना नहीं खाया इनकी वजह से। किसी के नाश्ते का टाइम होगा, किसी की चाय का टाइम होगा। हर किसी का कमरा एक दूसरे से 1-1 किलोमीटर दूर है। कोई एक दूसरे के साथ बैठता नहीं है, बात नहीं करते। सबका एक ही घर में अलग अलग घर है। मैं पागल। वो भी यही कह रहा था कि हमारा सारा खानदान पागल है। फलक, तुम मुझे यहाँ ये बार बार बताने आई हो कि वो क्या कह रहा था? सॉरी यार। पापा से मिली? नहीं, अम्मा से बात हुई थी। वो आना भी चाह रही थी लेकिन पापा ने मना कर दिया। तुम अम्मा और पापा को लेके परेशान मत हो। और तुम भी ये बात जानती हो कि कामयाब तुमसे मोहब्बत करता है। तुम बस उसे थोड़ा वक्त दो। ऐसा ऐसा वो ठीक हो जाएगा। सब यही कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो ना हो, तेजी से सब बिगड़ जरूर रहा है। हायरा, ये वही कामयाब है जिसने तुम्हें बहुत चाहा है। और अगर वो अभी नाराज है या तुम्हारे साथ रवैया ठीक नहीं है तो तुम एक कदम आगे बढ़ा लो ना। एंड आई एम श्योर कि वो बिल्कुल वैसे हो जाएगा जैसे वो पहले था। आफ्टर ऑल तुम्ही ने तो सारी दुनिया से लड़के उससे शादी की है। पापा ठीक कह रहे थे, एक दिन में ही समझ आ गया। कम ऑन यार, मेरी मत मारी गई थी। इतनी आसानी से गिव अप तुम कब से करने लगी? एंड डोंट बी सो हार्ड ऑन योरसेल्फ हायरा। ओके, गिव हिम सम टाइम। सब ठीक हो जाएगा। ओके? कामयार क्या कर रहे हो कामयार? एक सेकंड स्लो डाउन कामयार, गाड़ी लगेगी यार, क्या कर रहे हो? क्या मिलता है ये सब कुछ करके? एक्सीडेंट हो सकता था, चोट लग सकती थी ना। चोट तो लग चुकी है पर जख्म नहीं भर रहा यार। अच्छा लगता है तुम्हें इस तरह डरता हुआ देख के। डर मुझे अपने लिए नहीं तुम्हारे लिए लगता है। पता नहीं क्यों अपनी जिंदगी इतनी तकलीफ में जी रहे हो। मेरी जिंदगी बर्बाद करके क्यों पूछ रही हो तुम? मिल गई है ना तुम्हें, वो शादी हो गई है तुम्हारी उससे। और अगर मैं वो ना करती जो मैंने किया है तो उससे क्या फर्क पड़ जाता? मिल तो गई ना। क्या फर्क पड़ता है मैं बताता हूँ क्या फर्क पड़ता है। उसको देखता हूँ ना वो नजरें याद आ जाती है मुझे। वो दिन याद आ जाता है जब उसने मुझे सबके सामने निकाला था।
वो मेरे साथ रहती है मगर मैं उसको कुछ नहीं दे सकता, और वो इतनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग है मेरे दिल में उसके लिए आज कोई मोहब्बत नहीं बची। सब कुछ बर्बाद करने के बाद क्यों पूछ रही हो? देख के यार क्या हो गया है? हेलो, जहन्नुम में हूँ मैं। नहीं, मैं नहीं आ रही हूँ, मुझे नहीं पता कहाँ है। कामयार को खुद कॉल कर दो यार। बाय। कौन था? तानिया थी, पार्टी में बुलाया था उसने, सोचा था तुम्हारे साथ जाऊंगी। मुझे कुछ शौक नहीं है तुम्हारे साथ बेइज्जत होने का। पर मुझे तो है। कामयार क्या कर रहे हो यार? स्लो डाउन, स्लो डाउन, स्लो डाउन। मैं तुम्हें बता रही हूँ पागल हो गए हो तुम। उसमें आ रही थी तो रास्ते में टकरा गया और वो यही कह रहा था कि तुम पागल हो। मैं पागल हूँ? इसका पूरा खानदान पागल है। ये पूरा घर एक पागल खाना है। ये टाइम हो गया है, मैंने अभी तक खाना नहीं खाया इनकी वजह से। किसी के नाश्ते का टाइम होगा, किसी के चाय का टाइम होगा। हर किसी का कमरा एक दूसरे से 1-1 किलोमीटर दूर है। कोई एक दूसरे के साथ बैठता नहीं है, बात नहीं करते। सबका एक ही घर में अलग अलग घर है। मैं पागल। वो भी यही कह रहा था कि हमारा सारा खानदान पागल है। फलक, तुम मुझे यहाँ ये बार बार बताने आई हो कि वो क्या कह रहा था? सॉरी यार। पापा से मिली? नहीं, अम्मा से बात हुई थी। वो आना भी चाह रही थी लेकिन पापा ने मना कर दिया। तुम अम्मा और पापा को लेके परेशान मत हो, और तुम भी ये बात जानती हो कि कामया तुमसे मोहब्बत करता है। तुम बस उसे थोड़ा वक्त दो, ऐसा ऐसा वो ठीक हो जाएगा। सब यही कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो ना हो, तेजी से सब बिगड़ जरूर रहा है। हायरा, ये वही कामयार है जिसने तुम्हें बहुत चाहा है, और अगर वो अभी नाराज है या तुम्हारे साथ रवैया ठीक नहीं है तो तुम एक कदम आगे बढ़ा लो ना। एंड आई एम श्योर कि वो बिल्कुल वैसे हो जाएगा जैसे वो पहले था। आफ्टर ऑल तुम्ही ने तो सारी दुनिया से लड़के उससे शादी की है। पापा ठीक कह रहे थे, एक दिन में ही समझ आ गया। कम ऑन यार, मेरी मत मारी गई थी। इतनी आसानी से गिव अप तुम कब से करने लगी? एंड डोंट बी सो हार्ड ऑन योरसेल्फ आयरा। ओके, गिव हिम सम टाइम, सब ठीक हो जाएगा। ओके? हेलो गाइस, हमें कामयार को सोया हुआ दिखाया जाता है तो इतने में आयरा आ जाती है। क्योंकि अब उनकी शादी हो चुकी है तो वो एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं। आयरा जैसे ही आती है तो कामयार कहता है, क्या मुसीबत है यार, तुम्हें पता नहीं है मैं सो रहा हूँ और तुम मुझे इस तरह डिस्टर्ब कर रही हो। तो इस पे आयरा कहती है, अब देखो मैं इंसान हूँ, कोई भूत नहीं। ज़हरी बात है, यहाँ पे चलूँ फिरूँगी तो आवाज़ तो आएगी ना। और मेरी बात एक ध्यान से सुन लो। तो इतने में कामयार कहता है, तुम्हें पता नहीं है कि किस तरह बात की जाती है, तुम किस तरह मेरे साथ बहस कर रही हो। मैं आराम कर रहा हूँ, तुम मुझे तंग कर रही हो। तो आयरा कहती है, मेरी बात सुनो, मैं यहाँ पे अपनी मर्ज़ी से रहूँगी। तो कामयार कहता है, तुमने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, मैंने थोड़ी तुम्हें कहा था कि शादी करो मुझसे। तो आयरा कहती है, मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है तो मैं अपनी मर्ज़ी से ही यहाँ रहूँगी। इसके बाद कामयार उसे उंगली दिखाता है तो आयरा कहती है कि ये उंगली नीचे कर लो, मुझे उंगली ये दिखा के मत बात करो। कामयार कहता है, मैं उंगली दिखाकर ही बात करूँगा, ये मेरी मर्ज़ी है। इस पर उन दोनों के दरमियान अच्छी खासी बहस हो जाती है, वो झगड़ा करने लग जाते हैं। खैर,
आयरा फिर क्या करती है कि वहाँ से उसे पानी वाला गिलास मिलता है तो वो कामयार के मुंह पर दे मारती है, जिसके बाद कामयार जो कि पजल्ड हो जाता है। इसके बाद हैरा कहती है अब देखा ना, होगी ना उंगली नीचे। तो इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ हमें फिर दिखाया जाता है दादी जान जो कि एक गेम खेल रही थी एक नौकरानी के साथ। इतने में आयरा उसके पास पहुंचती है तो दादी जान फिर नौकरानी से कहती है ठीक है बेटा, अब तुम जाओ, मेरी बहू आ गई है तो मैं उसके साथ खेल लेती हूँ। फिर दादी जान कहती है अच्छा बेटा बैठो। आयरा बैठती है तो दादी जान कहती है बेटा क्या तुम्हें गेम खेलनी आती है? तो आयरा कहती है ट्राई कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। फिर वो गेम खेलने लग जाती हैं। गेम खेलने के दौरान दादी जान उससे कहती है बेटा इतनी जल्दी क्यों उठ गई, आराम कर लेना था ना। तो आयरा कहती है दादी जान मुझे बस थोड़ा जल्दी उठने की आदत है। तो इसके पर दादी जान कहती है चलो ठीक है बेटा। इसके बाद नाजरीन हमें दिखाया जाता है दादी जान से आयरा पूछती है कि बेटा मुझे ये बताओ कि तुमने नाश्ता कर लिया है? आयरा कहती है नहीं दादी जान, मैं अभी उठी हूँ तो मैं आपके लिए भी नाश्ता बनाती हूँ और ख़ुद के लिए भी। फिर दादी जान कहती है नहीं मैं कह देती हूँ ना, बन के आ जाएगा। फिर आयरा पूछती है दादी जान मुझे ये बताएं कि कामयार कब से ऐसे रात को लेट से आता है या शुरू से ही? तो फिर दादी जान उसे बताती है कि नहीं बेटा, पहले तो ठीक हो गया था लेकिन बाद में फिर जब तुमसे ये इस तरह की लड़ाई हो गई तो तब से फिर अब ऐसी हरकतें करनी शुरू कर दी हैं उसने। तो आप परेशान मत हों, अब आप इस घर में आ गई हो ना, आहिस्ता आहिस्ता ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो इसके बाद आयरा कहती है चलो ठीक है दादी जान, मैं आपके लिए नाश्ता बना के लाती हूँ। दादी जान कहती है नहीं बेटा, मेरा तो लंच का टाइम हो गया है। तो फिर आयरा कहती है मेरी अम्मी कहती थी कि मैं चाय अच्छी बना लेती हूँ, तो मैं ऐसे करती हूँ आपके लिए अच्छी सी चाय बना कर लाती हूँ। तो दादी जान कहती हाँ ये बात ठीक है, चलो ठीक है तुम अच्छी सी चाय बना कर लाओ। तो नाजरीन इसके बाद सीन शिफ्ट होता है तो आयरा मैडम किचन में जाती है और नौकरानियों से बातें करने लग जाती है। वो उनसे पूछती है कि ये सिस्टम के बारे में, मतलब खाने वगैरह के बारे में। तो जो नौकरानियों की बड़ी नौकरानी होती है वो कहती है यहाँ तो कोई सिस्टम का पता ही नहीं है, किसने किस टाइम कब खाना है। थोड़ी ही देर में आयरा की अम्मी भी आ जाती हैं तो वो आयरा से पूछती हैं बेटा तुम यहाँ क्या कर रही हो, अगर तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत थी तो कह देती, तुम्हें फ़ौरन मिल जाती। तो आयरा कहती है नहीं मेरी वैसे ही रूटीन है, मैं अपना खाना खुद ही बनाती हूँ और मैं जल्दी उठ जाती हूँ। तो इसके बाद फिर कामयार की अम्मी कहती है अच्छा, वो नौकरानी से बात करते हुए कि वो मेरी जो मानो चीकू है उसको बहुत भूख लगी हुई है, लगता है आपने उसे अच्छे से खाना नहीं दिया। तो वो नौकरानी कहती है नहीं बेगम जी, हमने उनको खाना दे दिया है। तो कामयार की अम्मी कहती है अगर तुमने खाना दिया होता तो वो इस तरह उसका चेहरा ना होता उतरा हुआ, तुमने उसे खाना नहीं दिया। तो वो कहती है चलो उसे अच्छी तरह से खाना दो। तो फिर नौकरानी आयरा से कहती है ये देखो हम झूठे हैं, वो बिल्ली सच्ची।
हेलो गाइस, हमें कामयार को सोया हुआ दिखाया जाता है तो इतने में आयरा आ जाती है क्योंकि अब उनकी शादी हो चुकी है तो वो एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं। आयरा जैसे ही आती है तो कामयार कहता है, क्या मुसीबत है यार, तुम्हें पता नहीं है मैं सो रहा हूँ और तुम मुझे इस तरह डिस्टर्ब कर रही हो। तो इस पे आयरा कहती है, अब देखो मैं इंसान हूँ, कोई भूत नहीं, ज़हरी बात है यहाँ पे चलूँ फिरूँगी तो आवाज़ तो आएगी ना। और मेरी बात एक ध्यान से सुन लो। तो इतने में कामयार कहता है, तुम्हें पता नहीं है कि किस तरह बात की जाती है, तुम किस तरह मेरे साथ बहस कर रही हो, मैं आराम कर रहा हूँ, तुम मुझे तंग कर रही हो। तो आयरा कहती है, मेरी बात सुनो, मैं यहाँ पे अपनी मर्ज़ी से रहूँगी। तो कामयार कहता है, तुमने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, मैंने थोड़ी तुम्हें कहा था कि शादी करो मुझसे। तो आयरा कहती है, मैंने अपनी मर्ज़ी से शादी की है तो मैं अपनी मर्ज़ी से ही यहाँ रहूँगी। इसके बाद कामयार उसे उंगली दिखाता है तो आयरा कहती है कि ये उंगली नीचे कर लो, मुझे उंगली ये दिखा के मत बात करो। कामयार कहता है, मैं उंगली दिखाकर ही बात करूँगा, ये मेरी मर्ज़ी है। इस पर उन दोनों के दरमियान अच्छी खासी बहस हो जाती है, वो झगड़ा करने लग जाते हैं। खैर आयरा फिर क्या करती है कि वहाँ से उसे पानी वाला गिलास मिलता है तो वो कामयार के मुंह पर दे मारती है, जिसके बाद कामयार जो कि पज़ल्ड हो जाता है। इसके बाद आयरा कहती है, अब देखा ना, होगी ना उंगली नीचे। तो इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ हमें फिर दिखाया जाता है दादी जान जो कि एक गेम खेल रही थी एक नौकरानी के साथ। इतने में आयरा उसके पास पहुँचती है तो दादी जान फिर नौकरानी से कहती है, ठीक है बेटा अब तुम जाओ, मेरी बहू आ गई है तो मैं उसके साथ खेल लेती हूँ। फिर दादी जान कहती है, अच्छा बेटा बैठो। आयरा बैठती है तो दादी जान कहती है, बेटा क्या तुम्हें गेम खेलनी आती है? तो आयरा कहती है, ट्राई कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। फिर वो गेम खेलने लग जाती हैं। गेम खेलने के दौरान दादी जान उससे कहती है, बेटा इतनी जल्दी क्यों उठ गई, आराम कर लेना था ना। तो आयरा कहती है, दादी जान मुझे बस थोड़ा जल्दी उठने की आदत है। तो इसके पर दादी जान कहती है, चलो ठीक है बेटा। इसके बाद नाजरीन हमें दिखाया जाता है, दादी जान से आयरा पूछती है कि बेटा मुझे ये बताओ कि तुमने नाश्ता कर लिया है? आयरा कहती है, नहीं दादी जान, मैं अभी उठी हूँ तो मैं आपके लिए भी नाश्ता बनाती हूँ और ख़ुद के लिए भी। फिर दादी जान कहती है, नहीं मैं कह देती हूँ ना, बन के आ जाएगा। फिर आयरा पूछती है, दादी जान मुझे ये बताएं कि कामयार कब से ऐसे रात को लेट से आता है या शुरू से ही? तो फिर दादी जान उसे बताती है कि नहीं बेटा, पहले तो ठीक हो गया था लेकिन बाद में फिर जब तुमसे ये इस तरह की लड़ाई हो गई तो तब से फिर अब ऐसी हरकतें करनी शुरू कर दी हैं उसने। तो आप परेशान मत हों, अब आप इस घर में आ गई हो ना, आहिस्ता आहिस्ता ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो इसके बाद आयरा कहती है, चलो ठीक है दादी जान, मैं आपके लिए नाश्ता बना के लाती हूँ। दादी जान कहती है, नहीं बेटा मेरा तो लंच का टाइम हो गया है। तो फिर आयरा कहती है, मेरी अम्मी कहती थी कि मैं चाय अच्छी बना लेती हूँ, तो मैं ऐसे करती हूँ आपके लिए अच्छी सी चाय बना कर लाती हूँ। तो दादी जान कहती है, हाँ ये बात ठीक है, चलो ठीक है तुम अच्छी सी चाय बना कर लाओ।
تو ناظرین اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے تو آئرہ میڈم کچن میں جاتی ہے اور نوکرانیوں سے باتیں کرنے لگ جاتی ہے. وہ ان سے پوچھتی ہے کہ یہ سسٹم کے بارے میں، مطلب کھانے وغیرہ کے بارے میں. تو جو نوکرانیوں کی بڑی نوکرانی ہوتی ہے وہ کہتی ہے یہاں تو کوئی سسٹم کا پتہ ہی نہیں ہے، کس نے کس ٹائم کب کھانا ہے. تھوڑی ہی دیر میں آئرہ کی امی بھی آ جاتی ہیں تو وہ آئرہ سے پوچھتی ہیں بیٹا تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت تھی تو کہہ دیتی، تمہیں فوراً مل جاتی. تو آئرہ کہتی ہے نہیں، میری ویسے ہی روٹین ہے، میں اپنا کھانا خود ہی بناتی ہوں اور میں جلدی اٹھ جاتی ہوں. تو اس کے بعد پھر کامیار کی امی کہتی ہے اچھا، وہ نوکرانی سے بات کرتے ہوئے کہ وہ میری جو مانو چیکو ہے اس کو بہت بھوک لگی ہوئی ہے، لگتا ہے آپ نے اسے اچھے سے کھانا نہیں دیا. تو وہ نوکرانی کہتی ہے نہیں بیگم جی، ہم نے ان کو کھانا دے دیا ہے. تو کامیار کی امی کہتی ہے اگر تم نے کھانا دیا ہوتا تو وہ اس طرح اس کا چہرہ نہ ہوتا اترا ہوا، تم نے اسے کھانا نہیں دیا. تو وہ کہتی ہے چلو اسے اچھی طرح سے کھانا دو. تو پھر نوکرانی آئرہ سے کہتی ہے یہ دیکھو ہم جھوٹے ہیں، وہ بلی سچی. ہیلو گائز، ہمیں کامیار کو سویا ہوا دکھایا جاتا ہے تو اتنے میں آئرہ آ جاتی ہے کیونکہ اب ان کی شادی ہو چکی ہے تو وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہیں. آئرہ جیسے ہی آتی ہے تو کامیار کہتا ہے کیا مصیبت ہے یار، تمہیں پتہ نہیں ہے میں سو رہا ہوں اور تم مجھے اس طرح ڈسٹرب کر رہی ہو. تو اس پہ آئرہ کہتی ہے اب دیکھو میں انسان ہوں، کوئی بھوت نہیں، ظاہری بات ہے یہاں پہ چلوں پھروں گی تو آواز تو آئے گی نا، اور میری بات ایک دھیان سے سن لو. تو اتنے میں کامیار کہتا ہے تمہیں پتہ نہیں ہے کہ کس طرح بات کی جاتی ہے، تم کس طرح میرے ساتھ بحث کر رہی ہو، میں آرام کر رہا ہوں تم مجھے تنگ کر رہی ہو. تو آئرہ کہتی ہے میری بات سنو، میں یہاں پہ اپنی مرضی سے رہوں گی. تو کامیار کہتا ہے تم نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، میں نے تھوڑی تمہیں کہا تھا کہ شادی کرو مجھ سے. تو آئرہ کہتی ہے میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے تو میں اپنی مرضی سے ہی یہاں رہوں گی. اس کے بعد کامیار اسے انگلی دکھاتا ہے تو آئرہ کہتی ہے کہ یہ انگلی نیچے کر لو، مجھے انگلی یہ دکھا کے مت بات کرو. کامیار کہتا ہے میں انگلی دکھا کر ہی بات کروں گا، یہ میری مرضی ہے. اس پر ان دونوں کے درمیان اچھی خاصی بحث ہو جاتی ہے، وہ جھگڑا کرنے لگ جاتے ہیں. خیر آئرہ پھر کیا کرتی ہے کہ وہاں سے اسے پانی والا گلاس ملتا ہے تو وہ کامیار کے منہ پر دے مارتی ہے، جس کے بعد کامیار جو کہ پزلڈ ہو جاتا ہے. اس کے بعد آئرہ کہتی ہے اب دیکھا نا ہوگی نا انگلی نیچے. تو اس کے بعد وہ وہاں سے چلی جاتی ہے. دوسری طرف ہمیں پھر دکھایا جاتا ہے دادی جان جو کہ ایک گیم کھیل رہی تھی ایک نوکرانی کے ساتھ. اتنے میں آئرہ اس کے پاس پہنچتی ہے تو دادی جان پھر نوکرانی سے کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹا اب تم جاؤ، میری بہو آ گئی ہے تو میں اس کے ساتھ کھیل لیتی ہوں. پھر دادی جان کہتی ہے اچھا بیٹا بیٹھو. آئرہ بیٹھتی ہے تو دادی جان کہتی ہے بیٹا کیا تمہیں گیم کھیلنی آتی ہے؟ تو آئرہ کہتی ہے ٹرائی کر لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر وہ گیم کھیلنے لگ جاتی ہیں. گیم کھیلنے کے دوران دادی جان اس سے کہتی ہے بیٹا اتنی جلدی کیوں اٹھ گئی، آرام کر لینا تھا نا. تو آئرہ کہتی ہے دادی جان مجھے بس تھوڑا جلدی اٹھنے کی عادت ہے.
تو اس پر دادی جان کہتی ہے چلو ٹھیک ہے بیٹا۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے دادی جان سے آئرہ پوچھتی ہے کہ بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے ناشتہ کر لیا ہے؟ آئرہ کہتی ہے نہیں دادی جان، میں ابھی اٹھی ہوں تو میں آپ کے لیے بھی ناشتہ بناتی ہوں اور خود کے لیے بھی۔ پھر دادی جان کہتی ہے نہیں میں کہہ دیتی ہوں نا بن کے آ جائے گا۔ پھر آئرہ پوچھتی ہے دادی جان مجھے یہ بتائیں کہ کامیار کب سے ایسے رات کو لیٹ سے آتا ہے یا شروع سے ہی؟ تو پھر دادی جان اسے بتاتی ہے کہ نہیں بیٹا، پہلے تو ٹھیک ہو گیا تھا لیکن بعد میں پھر جب تم سے یہ اس طرح کی لڑائی ہو گئی تو تب سے پھر اب ایسی حرکتیں کرنی شروع کر دی ہیں اس نے۔ تو آپ پریشان مت ہوں، اب آپ اس گھر میں آ گئی ہو نا، آہستہ آہستہ یہ پرابلم سالو ہو جائے گی، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آئرہ کہتی ہے چلو ٹھیک ہے دادی جان، میں آپ کے لیے ناشتہ بنا کے لاتی ہوں۔ دادی جان کہتی ہے نہیں بیٹا، میرا تو لنچ کا ٹائم ہو گیا ہے۔ تو پھر آئرہ کہتی ہے میری امی کہتی تھی کہ میں چائے اچھی بنا لیتی ہوں، تو میں ایسے کرتی ہوں آپ کے لیے اچھی سی چائے بنا کر لاتی ہوں۔ تو دادی جان کہتی ہاں یہ بات ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے تم اچھی سی چائے بنا کر لاؤ۔ تو ناظرین اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے تو آئرہ میڈم کچن میں جاتی ہے اور نوکرانیوں سے باتیں کرنے لگ جاتی ہے۔ وہ ان سے پوچھتی ہے کہ یہ سسٹم کے بارے میں، مطلب کھانے وغیرہ کے بارے میں۔ تو جو نوکرانیوں کی بڑی نوکرانی ہوتی ہے وہ کہتی ہے یہاں تو کوئی سسٹم کا پتہ ہی نہیں ہے، کس نے کس ٹائم کب کھانا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں آئرہ کی امی بھی آ جاتی ہیں تو وہ آئرہ سے پوچھتی ہیں بیٹا تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت تھی تو کہہ دیتی، تمہیں فوراً مل جاتی۔ تو آئرہ کہتی ہے نہیں میری ویسے ہی روٹین ہے، میں اپنا کھانا خود ہی بناتی ہوں اور میں جلدی اٹھ جاتی ہوں۔ تو اس کے بعد پھر کامیار کی امی کہتی ہے اچھا، وہ نوکرانی سے بات کرتے ہوئے کہ وہ میری جو مانو چیکو ہے اس کو بہت بھوک لگی ہوئی ہے، لگتا ہے آپ نے اسے اچھے سے کھانا نہیں دیا۔ تو وہ نوکرانی کہتی ہے نہیں بیگم جی ہم نے ان کو کھانا دے دیا ہے۔ تو کامیار کی امی کہتی ہے اگر تم نے کھانا دیا ہوتا تو وہ اس طرح اس کا چہرہ نہ ہوتا اترا ہوا، تم نے اسے کھانا نہیں دیا۔ تو وہ کہتی ہے چلو اسے اچھی طرح سے کھانا دو۔ تو پھر نوکرانی آئرہ سے کہتی ہے یہ دیکھو ہم جھوٹے ہیں وہ بلی سچی۔ ہیلو گائز، ہمیں کامیار کو سویا ہوا دکھایا جاتا ہے تو اتنے میں آئرہ آ جاتی ہے کیونکہ اب ان کی شادی ہو چکی ہے تو وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہیں۔ آئرہ جیسے ہی آتی ہے تو کامیار کہتا ہے کیا مصیبت ہے یار، تمہیں پتہ نہیں ہے میں سو رہا ہوں اور تم مجھے اس طرح ڈسٹرب کر رہی ہو۔ تو اس پہ آئرہ کہتی ہے اب دیکھو میں انسان ہوں کوئی بھوت نہیں، ظاہری بات ہے یہاں پہ چلوں پھروں گی تو آواز تو آئے گی نا، اور میری بات ایک دھیان سے سن لو۔ تو اتنے میں کامیار کہتا ہے تمہیں پتہ نہیں ہے کہ کس طرح بات کی جاتی ہے، تم کس طرح میرے ساتھ بحث کر رہی ہو، میں آرام کر رہا ہوں تم مجھے تنگ کر رہی ہو۔ تو آئرہ کہتی ہے میری بات سنو، میں یہاں پہ اپنی مرضی سے رہوں گی۔ تو کامیار کہتا ہے تم نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، میں نے تھوڑی تمہیں کہا تھا کہ شادی کرو مجھ سے۔
تو ایرا کہتی ہے میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے تو میں اپنی مرضی سے ہی یہاں رہوں گی۔ اس کے بعد کامیار اسے انگلی دکھاتا ہے تو ایرا کہتی ہے کہ یہ انگلی نیچے کر لو، مجھے انگلی یہ دکھا کے مت بات کرو۔ کامیار کہتا ہے میں انگلی دکھا کر ہی بات کروں گا، یہ میری مرضی ہے۔ اس پر ان دونوں کے درمیان اچھی خاصی بحث ہو جاتی ہے، وہ جھگڑا کرنے لگ جاتے ہیں۔ خیر آئرہ پھر کیا کرتی ہے کہ وہاں سے اسے پانی والا گلاس ملتا ہے تو وہ کامیار کے منہ پر دے مارتی ہے، جس کے بعد کامیار جو کہ پزلڈ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آئرہ کہتی ہے اب دیکھا نا، ہوگی نا انگلی نیچے، تو اس کے بعد وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف ہمیں پھر دکھایا جاتا ہے دادی جان جو کہ ایک گیم کھیل رہی تھی ایک نوکرانی کے ساتھ، اتنے میں آئرہ اس کے پاس پہنچتی ہے تو دادی جان پھر نوکرانی سے کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹا اب تم جاؤ، میری بہو آ گئی ہے تو میں اس کے ساتھ کھیل لیتی ہوں۔ پھر دادی جان کہتی ہے اچھا بیٹا بیٹھو۔ آئرہ بیٹھتی ہے تو دادی جان کہتی ہے بیٹا کیا تمہیں گیم کھیلنی آتی ہے؟ تو آئرہ کہتی ہے ٹرائی کر لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پھر وہ گیم کھیلنے لگ جاتی ہیں۔ گیم کھیلنے کے دوران دادی جان اس سے کہتی ہے بیٹا اتنی جلدی کیوں اٹھ گئی، آرام کر لینا تھا نا؟ تو آئرہ کہتی ہے دادی جان مجھے بس تھوڑا جلدی اٹھنے کی عادت ہے۔ تو اس پر دادی جان کہتی ہے چلو ٹھیک ہے بیٹا۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے دادی جان سے آئرہ پوچھتی ہے کہ بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے ناشتہ کر لیا ہے؟ آئرہ کہتی ہے نہیں دادی جان میں ابھی اٹھی ہوں تو میں آپ کے لیے بھی ناشتہ بناتی ہوں اور خود کے لیے بھی۔ پھر دادی جان کہتی ہے نہیں میں کہہ دیتی ہوں نا بن کے آ جائے گا۔ پھر آئرہ پوچھتی ہے دادی جان مجھے یہ بتائیں کہ کامیار کب سے ایسے رات کو لیٹ سے آتا ہے یا شروع سے ہی؟ تو پھر دادی جان اسے بتاتی ہے کہ نہیں بیٹا پہلے تو ٹھیک ہو گیا تھا لیکن بعد میں پھر جب تم سے یہ اس طرح کی لڑائی ہو گئی تو تب سے پھر اب ایسی حرکتیں کرنی شروع کر دی ہیں اس نے۔ تو آپ پریشان مت ہوں، اب آپ اس گھر میں آ گئی ہو نا، آہستہ آہستہ یہ پرابلم سالو ہو جائے گی، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آئرہ کہتی ہے چلو ٹھیک ہے دادی جان میں آپ کے لیے ناشتہ بنا کے لاتی ہوں۔ دادی جان کہتی ہے نہیں بیٹا میرا تو لنچ کا ٹائم ہو گیا ہے۔ تو پھر آئرہ کہتی ہے میری امی کہتی تھی کہ میں چائے اچھی بنا لیتی ہوں تو میں ایسے کرتی ہوں آپ کے لیے اچھی سی چائے بنا کر لاتی ہوں۔ تو دادی جان کہتی ہاں یہ بات ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے تم اچھی سی چائے بنا کر لاؤ۔ تو ناظرین اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے تو آئرہ میڈم کچن میں جاتی ہے اور نوکرانیوں سے باتیں کرنے لگ جاتی ہے۔ وہ ان سے پوچھتی ہے کہ یہ سسٹم کے بارے میں، مطلب کھانے وغیرہ کے بارے میں۔ تو جو نوکرانیوں کی بڑی نوکرانی ہوتی ہے وہ کہتی ہے یہاں تو کوئی سسٹم کا پتہ ہی نہیں ہے، کس نے کس ٹائم کب کھانا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں آئرہ کی امی بھی آ جاتی ہیں تو وہ آئرہ سے پوچھتی ہیں بیٹا تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت تھی تو کہہ دیتی، تمہیں فوراً مل جاتی۔ تو آئرہ کہتی ہے نہیں میری ویسے ہی روٹین ہے، میں اپنا کھانا خود ہی بناتی ہوں اور میں جلدی اٹھ جاتی ہوں۔ تو اس کے بعد پھر کامیار کی امی کہتی ہے اچھا وہ نوکرانی سے بات کرتے ہوئے کہ وہ میری جو مانو چیکو ہے اس کو بہت بھوک لگی ہوئی ہے، لگتا ہے آپ نے اسے اچھے سے کھانا نہیں دیا۔
تو وہ نوکرانی کہتی ہے نہیں بیگم جی ہم نے ان کو کھانا دے دیا ہے. تو کامیار کی امی کہتی ہے اگر تم نے کھانا دیا ہوتا تو وہ اس طرح اس کا چہرہ نہ ہوتا اترا ہوا. تم نے اسے کھانا نہیں دیا. تو وہ کہتی ہے چلو اسے اچھی طرح سے کھانا دو. تو پھر نوکرانی عائرہ سے کہتی ہے یہ دیکھو ہم جھوٹے ہیں وہ بلی سچی. ہیلو گائز ہمیں کامیار کو سویا ہوا دکھایا جاتا ہے. تو اتنے میں عائرہ آ جاتی ہے کیونکہ اب ان کی شادی ہو چکی ہے تو وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہیں. عائرہ جیسے ہی آتی ہے تو کامیار کہتا ہے کیا مصیبت ہے یار تمہیں پتہ نہیں ہے میں سو رہا ہوں اور تم مجھے اس طرح ڈسٹرب کر رہی ہو. تو اس پہ عائرہ کہتی ہے اب دیکھو میں انسان ہوں کوئی بھوت نہیں. ظاہری بات ہے یہاں پہ چلوں پھروں گی تو آواز تو آئے گی نا. اور میری بات ایک دھیان سے سن لو. تو اتنے میں کامیار کہتا ہے تمہیں پتہ نہیں ہے کہ کس طرح بات کی جاتی ہے. تم کس طرح میرے ساتھ بحث کر رہی ہو. میں آرام کر رہا ہوں تم مجھے تنگ کر رہی ہو. تو عائرہ کہتی ہے میری بات سنو میں یہاں پہ اپنی مرضی سے رہوں گی. تو کامیار کہتا ہے تم نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے میں نے تھوڑی تمہیں کہا تھا کہ شادی کرو مجھ سے. تو عائرہ کہتی ہے میں نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے تو میں اپنی مرضی سے ہی یہاں رہوں گی. اس کے بعد کامیار اسے انگلی دکھاتا ہے تو عائرہ کہتی ہے کہ یہ انگلی نیچے کر لو مجھے انگلی یہ دکھا کے مت بات کرو. کامیار کہتا ہے میں انگلی دکھا کر ہی بات کروں گا یہ میری مرضی ہے. اس پر ان دونوں کے درمیان اچھی خاصی بحث ہو جاتی ہے. وہ جھگڑا کرنے لگ جاتے ہیں. خیر عائرہ پھر کیا کرتی ہے کہ وہاں سے اسے پانی والا گلاس ملتا ہے تو وہ کامیار کے منہ پر دے مارتی ہے جس کے بعد کامیار جو کہ پزلڈ ہو جاتا ہے. اس کے بعد عائرہ کہتی ہے اب دیکھا نا ہوگی نا انگلی نیچے. تو اس کے بعد وہ وہاں سے چلی جاتی ہے. دوسری طرف ہمیں پھر دکھایا جاتا ہے دادی جان جو کہ ایک گیم کھیل رہی تھی ایک نوکرانی کے ساتھ. اتنے میں عائرہ اس کے پاس پہنچتی ہے تو دادی جان پھر نوکرانی سے کہتی ہے ٹھیک ہے بیٹا اب تم جاؤ میری بہو آ گئی ہے تو میں اس کے ساتھ کھیل لیتی ہوں. پھر دادی جان کہتی ہے اچھا بیٹا بیٹھو. عائرہ بیٹھتی ہے تو دادی جان کہتی ہے بیٹا کیا تمہیں گیم کھیلنی آتی ہے. تو عائرہ کہتی ہے ٹرائی کر لیتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر وہ گیم کھیلنے لگ جاتی ہیں. گیم کھیلنے کے دوران دادی جان اس سے کہتی ہے بیٹا اتنی جلدی کیوں اٹھ گئی آرام کر لینا تھا نا. تو عائرہ کہتی ہے دادی جان مجھے بس تھوڑا جلدی اٹھنے کی عادت ہے. تو اس پر دادی جان کہتی ہے چلو ٹھیک ہے بیٹا. اس کے بعد ناظرین ہمیں دکھایا جاتا ہے دادی جان سے عائرہ پوچھتی ہے کہ بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے ناشتہ کر لیا ہے. عائرہ کہتی ہے نہیں دادی جان میں ابھی اٹھی ہوں تو میں آپ کے لیے بھی ناشتہ بناتی ہوں اور خود کے لیے بھی. پھر دادی جان کہتی ہے نہیں میں کہہ دیتی ہوں نا بن کے آ جائے گا. پھر عائرہ پوچھتی ہے دادی جان مجھے یہ بتائیں کہ کامیار کب سے ایسے رات کو لیٹ سے آتا ہے یا شروع سے ہی. تو پھر دادی جان اسے بتاتی ہے کہ نہیں بیٹا پہلے تو ٹھیک ہو گیا تھا لیکن بعد میں پھر جب تم سے یہ اس طرح کی لڑائی ہو گئی تو تب سے پھر اب ایسی حرکتیں کرنی شروع کر دی ہیں اس نے. تو آپ پریشان مت ہوں اب آپ اس گھر میں آ گئی ہو نا آہستہ آہستہ یہ پرابلم سالو ہو جائے گی وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. تو اس کے بعد
ایرا کہتی ہے چلو ٹھیک ہے دادی جان میں آپ کے لیے ناشتہ بنا کے لاتی ہوں. دادی جان کہتی ہے نہیں بیٹا میرا تو لنچ کا ٹائم ہو گیا ہے. تو پھر ایرا کہتی ہے میری امی کہتی تھی کہ میں چائے اچھی بنا لیتی ہوں.